की सलामती हो। खुदा का शुक्र करते हैं आज रात फिर उसने हम सबको ये कीमती मौका बख्शा कि हम दुनियावी मसरूफियात को छोड़कर उसके घर में जा सके। खुदा आपसे राजी है। हालेलुया। प्रस्तुत के वसीला से आपने बरकत पाई। अब वक्त हुआ है कि खुदा की आवाज़ को सुने। तो आप तमाम बहन भाइयों को जो दूर से नज़दीक से आज रात खुदा के घर में आए हैं, मैं खुदा का नासा खानों पूरी टीम आपको खुदा के घर में खुश आमदीद कहते हैं। और उन बहन भाइयों को भी जो हर रोज़ यूट्यूब पर फेसबुक पर कलाम में शेयर करते हैं, उन सबको भी खुश आमदीद, उनकी भी सलामती है। तो आइए खुदा की ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से देखें मुकद्दस पौलुस रसूल का खत करंथस की कलीसिया के नाम दूसरा करंथियों 4 बाब और उसकी 7वीं आयत। लेकिन हमारे पास ये खजाना मिट्टी के बर्तनों में रखा है ताकि हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम। खुदा उनके जिंदगी बख्श पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत। आइए हम दुआ। ऐ मेरे खुदा आज रात तेरा पर छाया हुआ है और तेरे लोगों ने जी जान के साथ तेरी परस्तिश, तेरी गीत, तेरी अब्दुस्ताइश की और तो खुश हुआ, आसमानों से खरूज करके हमारे दरमियान आया आपने लाखों कदूस दीन फरिश्तगान के साथ और हमें बरकत दी, हमें बरकत दी। अब वक्त हुआ है कि तेरे कलाम की आवाज़ तेरे लोगों तक पहुँचे और बरकत पाए। इस वक्त जो रास्ते में उन्हें सलामती से लेकर जो पहुंच चुके हैं, सब की सलामती हो। तो अपने खादम का जोर पर ये सब कुछ मांगर पाया तेरे कदूस नाम। आमीन। अभी आपने कलाम मुकद्दस में से सुना कि खुदा का बंदा मुकद्दस पौलुस रसूल करंथस की कलीसिया को क्या लिख रहा है कि हमारे पास एक ऐसा खजाना है कि जो मिट्टी के बर्तनों में रखा हुआ है और ये खुदा की कुदरत से है। जोरदार नारा हालेलुया। अब सवाल ये पैदा होता है कि खजाना किसे कहते हैं? कीमती चीजों को। और कीमती चीजों में क्या आते हैं? हीरे जवाहरात, सोना, रुपया, पैसा, ये सारी चीजें कीमती हैं। एक जगह पर जब रखे तो क्या कहलाती है? खजाना। हर शख्स जानता, सवाल ये पैदा होता है क्या कभी किसी ने खजाना मिट्टी के बर्तन में भी रखा है? मिट्टी के बर्तन तो हम सब देखते हैं, एक दौर था, अब नहीं है, इतने नाजुक कि वो जरा से ठेस लगने से क्या टूट जाते हैं। तो ऐसे नाजुक बर्तनों में कौन खजाना रखेगा? अब जब उसका बंदा फरमा रहा है कि ये खुदा की तरफ से है और हम मिट्टी के जो बर्तन है हमारे अंदर ये खजाना हमारे पास रखा हुआ है, तो ये कौन से बर्तन है भाई? ये कैसे बर्तन है कि जो खाते मिट्टी के हैं और इनके अंदर जो है वो सोने, चांदी, जवाहरात, रुपया, पैसा रखा जाता है। जबकि आम मुशाहदे पुराने ज़माना में भी कहानियाँ पढ़ते हैं कि खजाना यानी हीरे, जवाहरात, सोना, चांदी, सिक्के वगैरह, ये देग जो खाना बनाते हैं देगों में रखा जाता, दफन कर दिया जाता था कि किसी को पता ना चले। फिर उसके बाद दौर आगे बड़ी बड़ी अलमारियों में लोग रखते हैं। और फिर अब जमाना आ गया है कि लोग बैंकों में रखते हैं ताकि उनकी कीमती चीजें जो खजाना है वो महफूज रहे। तो मिट्टी के बर्तनों में तो कभी किसी ने नहीं रखा। ये क्या भेद है? ये क्या भेद है कि क्यों उसने कहा कि हमारे पास जो खजाना है वो कहाँ रखा हुआ है? मिट्टी के बर्तनों में। आज रात जब आपको मालूम हो जाए और आपको इस चीज की समझ आ जाए तो मैं नहीं समझता कि हम गरीब रहेंगे। जोरदार नारा हालेलुया। हम में से हर एक अमीर हो जाएगा क्योंकि वो जान जाएगा कि मेरे पास इतना कीमती खजाना है, मेरे पास इतना कीमती खजाना है और फिर भी मैं कहता हूँ मैं गरीब हूँ। ये नहीं हो सकता। ये सिर्फ जानने की जरूरत है। भेद के बारे में तशबीहों के जरिए बहुत सारा खुदा का कलाम दिया गया ताकि हम उनको स्टडी करें, उनके बारे में लोगों को साफ साफ सही तौर पर बताएं। तो आज रात जो हमारा टॉपिक है बड़ा दिलचस्प है, वो मिट्टी के बर्तन, द क्ले पॉट्स।
मट्टी के बर्तन, दो चीजें जल्दी से कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे मट्टी के बर्तनों से क्या मुराद, पौलुस रसूल किस चीज से तशबीह देता है, मट्टी के बर्तन। और फिर उसके बाद दूसरी चीज देखेंगे कि ये मट्टी के बर्तनों में खजाना कौन सा रखा हुआ है, यानी कौन सा खजाना है जो मट्टी के बर्तनों में रखा है। तो पहले हमें सीखना चाहिए कि ये मट्टी के बर्तन क्या, क्यों कहा गया, क्यों तशबीह दी गई कि ये जो खजाना है मट्टी के बर्तनों में रखा हुआ है जो हमारे पास है। तो मट्टी के बर्तनों से क्या मुराद है, उसमें दो चीजें देखें। पहले देखेंगे कि मट्टी के बर्तन कैसे होते हैं, और फिर देखेंगे कि मट्टी के बर्तनों से क्या मुराद पौलुस रसूल लेता है, और क्या बाइबल मुकद्दस उसकी तस्दीक करती है। हालेलुया। अब आप सबको, आप तो नए जमाने के, तो आप तो चीनी के चाइना के बर्तनों का पता है, ये बड़ा बड़ा हुआ तो सिल्वर के बर्तनों का पता होगा। मट्टी के बर्तनों का तो जो बुजुर्ग हैं या जो देहात के लोग हैं वो ही जानते हैं, उनके कितने काम लेते थे उनसे, उनको काम करने के बाद धोना भी पड़ता था। वो मट्टी के बर्तन आप भूल गए, मैं याद कराता आपको। मट्टी के बर्तनों में जो पंजाब में इस्तेमाल किए जाते थे या कराची में भी आके इस्तेमाल हुए करता, वो कौन कौन से, आटा किस में गूंदते थे, कनाली। आटा किस में गूंदा जाता था, मट्टी की कनाली होती थी। उसके बाद आटा रखा किस में जाता था, बताएं, आटा किस में रखा जाता था, चाटी पंजाबी के देते, वो चाटी चाटी चाटी, अच्छा चाटी में भी जो था वो आटा रखा जाता, मट्टी जो पंजाबी के मट्टी भी कहते थे। चाटी में वो तो दूध रिड़कने वाली है ना, वो भी मट्टी की समझ लो, चाटी कह लो, मट्टी कह लो, मटकी कह लो। उसके बाद घड़ा या मटका कह लो, सुराही, चाय के बर्तन या प्याले मट्टी के, ये सारी चीजें मट्टी के बर्तन होते थे जो हमारे पुराने बुजुर्ग इस्तेमाल करते थे। और ये बड़े सस्ते आम से होते थे, टूट गया दूसरा ले आया, फिर इसको साफ करने में पानी में धोया तो साफ करके दोबारा इस्तेमाल कर लिया। तो मट्टी के बर्तन आम से होते थे, और क्या था, ये खिदमत के लिए होते थे, यानी इसमें हांडी में खाना बनाया जाता था, कनाली में आटा गूंदा जाता था, आटे को सेव किया जाता था, चाटी में लस्सी बनाई जाती थी, मटके में पानी रखा जाता था, ये सारे खिदमत के लिए थे। अब उसका बंदा क्यों कहता है कि मट्टी के बर्तन, हम मट्टी के बर्तन हैं और हमारे अंदर खुदा ने क्या रखा हुआ, ये कीमती खजाना रखा हुआ है। तो बर्तन के बारे में जान लिया कि आम से बर्तन थे उस दौर में, पौलुस रसूल के दौर में, हमारे दौर में भी आज से 50 साल पहले आम से बर्तन थे, लेकिन इनसे खिदमत ली जाती थी, आटा गूंदा जाता, रोटियां बनाई जाती, हर चीज मट्टी, और इसकी खाने का बना हुआ टेस्ट भी बहुत अच्छा होता था। तो इस चीज को ज़हन में रख के कि अब मट्टी के बर्तनों से क्या मुराद है। बर्तन हमने जान लिया कि आम से बर्तन जो खिदमत के लिए होते हैं उन्हें साफ किया जाता है। मट्टी से बर्तन से पौलुस रसूल मुराद देते हैं हम आम से इंसान। जोरदार नारा हालेलुया। मट्टी के बर्तन कौन है बताएं, हम इंसान। कहाँ लिखा है कलाम मुकद्दस में, यशायाह 64 बाब और उसकी 8वीं आयत, तो भी ऐ खुदावंद तू हमारा बाप है, हम मट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है, और हम सब तेरी दस्तकारी। यानी खुदावंद का बंदा यशायाह नबी क्या इकरार कर रहा है कि ऐ खुदावंद हम सब क्या है, मट्टी हैं, और तू क्या है, कुम्हार है, और कुम्हार मट्टी के साथ बर्तन बनाता है। अब बच्चों को नहीं पता, एक दौर था कि मट्टी के बर्तन कुम्हार बनाता था, मट्टी गूंथता था और चक्का सा बनाया तो घेरता चलाता और उससे बर्तन बनाता था। तो जो बर्तन बनाता है उसको कुम्हार कहा जाता था। तो खुदावंद का बंदा क्या फरमाया, ऐ खुदा तू क्या है, कुम्हार है, तो हम मट्टी हैं और हम तेरे हाथ की बुनाई के हैं, दस्तकारी। यानी तूने हम इंसानों को किससे बनाया, मट्टी से। और हम सब जानते हैं पैदाइश की किताब उसके पहले दूसरे बाब में क्या लिखा है कि खुदा ने इंसान को मट्टी से बनाया, और मट्टी से बनाने के बाद उसने मट्टी का पुतला बनाया, दम फूंका, अपना रूह डाला और इंसान जीती जान हो गया। हालेलुया।
اور اسے بلانے کے لیے اس کا نام رکھا آدمہ. عبرانی میں آدمہ آیا ہے، اردو میں آدم، جس کے معنی ہے لال مٹی کے. یعنی خدا نے انسان کو خوبصورت بنایا، بہت خوبصورت. کس سے؟ لال مٹی سے خدا نے انسان کو بنایا. تو اب یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح مٹی کے برتن جو ہیں وہ ایک دوسرے سے نہیں ملتے. مٹی کے جو برتن ہیں ان کی شیپ آپ دیکھتے ہیں، ان کا قد دیکھیں، وہ ایک دوسرے سے نہیں ملتے. لیکن بنائے کس نے؟ کمہار نے بنائے ہوئے ہیں. ایک ہی آوے سے کمہار چھوٹا پیالہ بھی بناتا ہے، سرائی بھی بناتا ہے، مٹکا بھی بناتا ہے. لیکن یہ سب کیا ہے؟ خالص مٹی کے بنے ہوئے. لیکن سائز میں اور کام میں کیا ہے؟ فرق ہے. اسی طرح خدا نے آدم کو بنایا، لیکن سب انسان ایک جیسے نہیں. سب انسان ایک جیسے نہیں ہے، مختلف انسان ہے. کوئی لمبا ہے، کوئی چھوٹا ہے، کوئی موٹا ہے، کوئی کس طرح کا ہے. یعنی سب انسان ایک دوسرے سے نہیں ملتے. ٹوئنس ہیں، اگر بھائی یا بہن تو وہ ایک دوسرے مل جائیں گے، لیکن سب کی شکل. اب جب قدرت خدا کی دیکھو، سب شخص انسان جو ہے ان کی شکل دیکھو تو سب کی ناک بھی وہی ہے، ہونٹ بھی وہی ہے، آنکھیں، ناک بھی سب کچھ وہی ہے، لیکن ملتا نہیں ہے. کسی کو اس نے تھوڑا سا ٹیڑھا نہ کر اونچا کر دیا، کسی پینا کر دیتا ہے، کس طریقے سے. یہ شکل نہیں ملے گی، قد نہیں ملے گا، رنگ نہیں ملے گا. کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، کوئی براؤن ہے. یعنی مختلف رنگ ہیں، مختلف قد ہیں اور مختلف طرح. اور ہر شخص کو خدا کیا کرتا ہے؟ کسی نہ کسی طریقے سے استعمال کرتا ہے. ہاللیلویا. اسی طرح برتنوں کی طرح انسانوں کی فطرت بھی عجیب ہے. جس طرح ہر برتن جو ہے وہ علیحدہ علیحدہ کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس طرح ہر انسان بھی علیحدہ علیحدہ اس کی فطرت ہے. یعنی اس کے اندر علیحدہ علیحدہ آتے ہیں. بہت سارے لوگ بہت ایموشنل جذباتی ہو جاتے ہیں، ایک دم جذبات میں آ جاتے ہیں، رونا شروع کر دیتے ہیں. بہت سارے لوگ بڑے رومانٹک ہوتے ہیں، ایک دم سے پیار کی نظر سے دیکھتے ہیں، پیار کرنا. بہت سارے لوگ بڑے غصیلے ہوتے ہیں، بڑکو، ایک دم سے غصہ آ گیا بڑھ جاتے ہیں، غصیلے ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ بڑے جوشیلے ہوتے ہیں، جوش میں آ جاتے ہیں. بہت سارے لوگ بڑے شکی مزاج ہوتے ہیں. یعنی طرح طرح کے انسانوں کی فطرتیں. دیکھو، ایک ماں 7 بچوں کو جنم دیتی ہے اور 7 کی عادتیں فرق ہوتی ہیں. کسی نہ کسی کی مل جائے گی، لیکن 7 کی عادتیں کیا ہے؟ فرق ہے. کوئی بہت پیار کرنے والا، کوئی لڑائی جھگڑا کرنے والا ہے، کوئی فسادی ہے، کوئی کس طرح کا، کوئی کس طرح کا ہے. لیکن خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ پالوس رسول نے کہا ہے کہ ہم جو انسان مٹی سے بنے ہوئے ہیں، بے شک ہماری عادتیں فطرتیں علیحدہ ہیں، لیکن خدا ہمیں بھی اپنے نام اور جلال کا استعمال کرتا ہے. ہاللیلویا. اب چند ایک مثالیں دیکھیں. پطرس رسول کے بارے میں، وہ بہت جوشیلا ہے، ایک دم جوش میں آ جاتا تھا. کوئی بھی کام کرنا سب سے پہلے وہ آگے ہوتا ہے. کلام مقدس میں لوکا 5 باب میں ہم دیکھتے ہیں، لوکا 5 باب میں، کہ جب خدا یسوع مسیح نے پطرس سے کہا کہ پطرس تھوڑا گہرے میں لے چل اور جال ڈال، تجھے بہت ساری مچھلیاں ملیں گی. تو کہنے لگا نہیں، ہم نے ساری رات جال ڈالے ہیں، ہمیں تو کوئی مچھلی نہیں ملی. تو خدا نے کہا جب میں تجھے کہہ رہا ہوں چل، ظاہر ہے وہ جوشیلا تھا، ایک دم سے بڑکا کہ ساری رات جال میں کچھ بھی نہیں ملا. نہیں تو چل گہرے میں، تو چل گہرے میں خدا کی قدرت کو دیکھے گا. اور جب گہرے میں گئے تو جال مچھلیوں سے بھر گئے. ہاللیلویا. پھر جو کنارے کشتیاں کھڑی تھی، ہیلپروں کو بلایا تاکہ وہ جال کھینچ کر جو کنارے پر. اور جب اس نے اتنا بڑا معجزہ دیکھا تو ظاہر ہے ایک دم سے وہ خدا کے قدموں گر پڑا اور کیا کہا کہ خدا تو یہاں سے چلا جا. کیوں چلا جا؟ تو راست باز ہے اور میں گناہ گار. اب راست باز کا گناہ گار سے کیا تعلق؟ زوردار نعرہ ہاللیلویا. کہ میں نے تجھے کہا تھا کہ کوئی مچھلیاں نہیں ہیں، لیکن تو نے کہا میرے کہنے سے، اب تیرے کہنے سے جھال بھر گئے ہیں. تو میں جان چکا ہوں تو خدا کا راست باز بنتا ہے. میں تو بہت گناہ گار ہوں، میں تو تیرے لائق نہیں تھا. لیکن خدا نے کیا فرمایا؟ اٹھ قبر باغ، اب سے تو مچھلیوں کا شکار نہیں کرے گا بلکہ آدم گیر، یعنی آدمیوں کو پکڑے گا. زوردار نعرہ ہاللیلویا. اور اس کی فطرت نہیں بدلی، اس کا جوش نہیں بدلا. جیسے تو خدا میں بڑھتا گیا، جوش بڑھتا گیا اس کا. ایک موقع پر ہم دیکھتے ہیں مقدس یوحنا رسول کی انجیل اس کے 18ویں باب اور اس کی 10ویں، کہ جب خدا یسوع مسیح کو پکڑنے کے لیے آئے، سارے لاٹھیاں بلوان لے لو کے تلواریں لے کر آئے پکڑنے کے لیے،
तो जब खुदा यीशु मसीह को देखा, पकड़ने के लिए एक शख्स आगे बढ़ा, पतरस ने तलवार निकाली और उसका कान उड़ा दिया। जब कान उड़ा दिया, क्योंकि वो एकदम जोशीला था, जोश में आ गया, मेरे खुदा को पकड़ने के लिए आ रहे, मैं अभी इनको ठीक करता हूँ। तलवार चलाई, कान उड़ा दिया। तो खुदा ने से क्या कहा कि तलवार को म्यान में रख, मैं तलवार नहीं बल्कि सुलह कराने के लिए। जोरदार नारा हालेलुया। उसका कान पकड़ा और जोड़ दिया, वहीं पर बड़ा मौजूदा जाहिर हुआ। जोरदार नारा हालेलुया। तो किसी ने सवाल किया, जी खुदा यीशु मसीह के साथ वो रहते थे, फिर तलवार की क्या जरूरत है? खुदा यीशु मसीह के साथ वो हर वक्त रहते थे, तो फिर तलवार की क्या जरूरत थी? तो मैंने उसे कहा कि देखो, खुदा यीशु मसीह के साथ वो बियाबान में सफर करते थे, जंगलों में सफर करते थे, पहाड़ों पर जाते थे, और कभी कभी खुदा उनके साथ नहीं भी होते थे, वो अकेले भी होते थे। तो जंगली जानवरों से बचने के लिए वो तलवार रखते थे। 24 घंटे खुदा उनके साथ नहीं होता था, लेकिन जब वे अकेले होते थे, वो अपनी जान की हिफाजत के लिए पतरस जो था वो तलवार रखता था कि अगर कोई जंगली जानवर हमला कर दे तो हम उसका क्या करें, मुकाबला कर सके। लेकिन खुदावंद ने फिर भी उसे मना किया कि तू आदमियों पर तलवार ना चला। जोरदार नारा हालेलुया। अब आगे चले, हम देखेंगे खुदावंद के पाक कलाम में से शक्की मिजाज आदमी के लिए, कि जिसकी जिंदगी में शक था, लेकिन खुदावंद ने उसे भी अपने नाम और जलाल का इस्तेमाल किया। वो कौन है? तौबा। यूहन्ना 20 बाब की 24 और 25 है कि जब खुदावंद यीशु से अपने कुदरत से तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, तो सबसे पहले हफ्ते के रोज, सब्त के पहले दिन, हफ्ते के रोज इतवार का दिन बनता है। सब्त जो है 7वें दिन को कहते हैं, और जो इतवार है वो हफ्ते का पहला दिन। तो हफ्ते के 7वें दिन जो पहला दिन बनता है, वो खुदावंद यीशु से ऊपर जाहिर हुए और उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो। वो यहूदियों के डर से कमरे में बंद थे कि उस्ताद तो जो है वो मसलूब हो गया है, हमसे जुदा हो गया है, अब ज़ाहिर जेलों की बारी आएगी, हमें भी सारे मारेंगे, कत्ल करेंगे, तो बेहतर है हम सारे इकट्ठे बैठ के दुआ करें और इकट्ठे बैठे रह गए, घर से बाहर नहीं निकलते थे। तो खुदावंद गए, उनकी सलामती चाही। उस वक्त तौबा मौजूद नहीं था, तो खुदावंद से कहा कि फिक्र न करो, मैं जी उठा हूँ। हालेलुया। अब तुम्हें डरने की जरूरत नहीं, सलामती चाहिए, चले गए। उसके बाद तौबा आता घर में, तो तौबा को खुशखबरी सुनाते हैं कि यीशु जी उठा है। हालेलुया। यीशु जी उठा है। कब जी उठा है? फिर हमने देखा कि वो हमारे पास आया है, सब के पहले दिन आया और हमें आकर बरकत दी है। हमारी सलामती चाहिए कि तुम्हारी जानें मुझ में महफूज रहे, तुम अमन में रहो, ये तुम्हारा डर और खौफ जाता रहे। कहने लगा नहीं भाई मैं नहीं मानता। लेकिन मान गया ना माना, तो इतने सारे लोग हैं झूठ बोलेंगे, हमने देखा अपनी आंखों से। कहने लगा नहीं, जब तक मैं नहीं देखूंगा, सिर्फ देखूंगा नहीं, उसकी हथेली में जो सुराख हुआ था कीलों का, वहां हाथ नहीं डालूंगा बोली, और जब तक उसकी पसली में हाथ नहीं डालूंगा मैं यकीन करने वाला नहीं। लेकिन इतना वो शक्ति मिजाज है, उसके दिल में शक आ गया कि देखो कितने सारे, उस वक्त वो 11 रह गए थे, युद्ध तो गिर के उपजे, उसने अपने को एंकर मार लिया था उसने। तो 10 लोग कह रहे हैं, वो किसी की नहीं सुन रहा। ये इंतहा है शक की, और मेरी जिंदगी का तजर्बा है, कभी किसी के दिल में शक ना आए। शक इंसान की जिंदगी को गुल की तरह खा जाता है। शक घरों के घर बर्बाद कर देता है। खाम में शक करना, शौहर में शक करना, बीवी पर शौहर में शक करना, बीवी ने शौहर पर शक करना, उतना कुछ भी नहीं है। लेकिन ये शक है जो उनकी जिंदगी जीवन कर देता है। खुदावंद नहीं चाहता कि लोग शक में रहे। जोरदार नारा हालेलुया। क्या खुदावंद शक में रहने दिया? दूसरे हफ्ते फिर खुदावंद मौजूद हुए, और खुदावंद ने तौबा को मुखातब करते हुए, शक न कर, इधर आ मेरे पास, बेइत्काद ना हो, ये देख मेरी हथेली, उंगली डाल अपने इसमें और मेरी पसली दे। इतनी हिम्मत नहीं हुई कि आता और हाथ डालता, कांपते हुए डरते हुए उसके पाँव में गिर पड़ा और सिजदा करते हुए कहा, ऐ मेरे खुदावंद, ऐ मेरे खुदा। हालेलुया। कि यानी तू ही मेरा खुदावंद है, मेरा आका है, मेरा मालिक है, और तू ही मेरा पैदा करने वाला खुदा।
اسے اپنا خدا اور اپنا نجات دہندہ قبول کر لیا۔ خدا نے کیا فرمایا؟ تو نے دیکھ کر کے مبارک ہے وہ لوگ جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا اور وہ مجھے خدا کا بیٹا مانتے ہیں۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ جو خدا یسوع کو اپنا خدا کا بیٹا مانتے ہیں، یقیناً وہ کیا ہے؟ نجات یافتہ۔ اس کے بعد آگے چلیں، ہم دیکھتے ہیں خدا کے بندے پالوس رسول کے بارے میں۔ وہ بھی بڑا جوش میں آ جاتا تھا ایک دم، اور وہ اقرار بھی کرتا ہے کہ میں بڑا جوشیلا تھا، اور جوش میرا کن پر نکلتا تھا؟ مسیحوں پر، کہ یہ بدعتی فرقہ ہے اور ان کو میں نے صفحہ ہستی سے مٹانا ہے۔ اور وہ اور دور دور کے علاقوں میں بھی جاتا اور جا کر ان کو گھروں سے چرچز میں سے نکال کر ان کو قتل کرتا تھا۔ کہتا ہے کہ بنی اسرائیل کا جو مذہب ہے وہ توحید ہے۔ بنی اسرائیل کا مذہب کیا ہے؟ توحید، یعنی ہم ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، اور ہمارا کلمہ کیا ہے؟ اس پچھلا 4 باب اس کی 6 آیت میں، سن اے بنی اسرائیل، خداوند خدا ہمارا ایک خدا ہے۔ اور یہ کہتے ہیں مسیح کہ نہیں، خدا کا بیٹا ہے، یہ مشرکین ہے، ضرور ہے یہ واجب القتل ہے، اور جوش دکھاتا تھا کلیسیا کو ستانے کے لیے۔ اور پھر جب خداوند نے اس کو پکڑا تو اس نے خود جا کر اگرپا بادشاہ کے سامنے یہ گواہی دی، اعمال 26 باب اور اس کی 11ویں آیت میں، ہر عبادت خانہ میں انہیں سزا دلا کر زبردستی ان سے کفر کہلاتا تھا، بلکہ ان کے مخالف میں ایسا دیوانہ بنا کہ غیر شہروں میں بھی جا کر انہیں ستاتا تھا۔ یہ دیکھا میں بادشاہ سے کہتا تھا کہ میں دیوانہ ہو گیا تھا، بالکل یہ اندھا ہو گیا تھا کہ میں مسیحوں کو دیکھ کے برداشت نہیں کرتا تھا کہ یہ مشرکین ہیں، خدا کا شرک کرتے ہیں، انہیں سب سے مٹ جانا چاہیے۔ اور پھر جب مسیح کا نور مجھ پر چمکا، میں جا رہا تھا قتل کرنے کے لیے، تو اندھے منہ گرا، آواز ہے ایسا ہو تو مجھے کیوں ستاتا ہے۔ میں پچھلی بار تفصیل سے بتایا آپ کو اس کے بارے میں کہ آواز آئی، دیکھ میں یسوع ناصری ہوں، اور پہنے کی آر پر لات مارنا تیرے لیے مشکل، اٹھ اور جا کر انیا کہن کے پاس تیرے لیے دعا کرے گا، تیری آنکھوں سے چھلکے گریں گے۔ یاد رکھ، میں نے تجھے غیر قوموں میں نور کا اشتہار بنا کر استعمال کرنا ہے۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ۔ اس طرح جو جوش ہے نا مسیحیت کو ختم کرنے کے لیے، یہ طرح جوش غیر قوموں میں استعمال ہوگا تاکہ خدا یسوع مسیح کو وہ اپنا نجات دہندہ کیا کرے؟ قبول کرے۔ تو بہت سارے لوگ، بہت ساری فطرت جب خدا ان کو چن لیتا ہے تو پھر اسی فطرت میں ان کو آگے بھی بڑھاتا ہے تاکہ ان کی یہ فطرت جو بدل جائے اور مسیح یسوع میں وہ اور بہت سے لوگوں کو جیت سکے۔ اب آگے چلتے ہیں، خدا ان کے پاک کلام سے ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول کے بارے میں اعمال کی کتاب اس کے 8ویں باب اور پہلی آیت ہے کہ پالوس رسول ہی نے استفانوس شہید کو قتل کروایا تھا، کہ اس کے وسیلہ سے بڑے بڑے کام ہو رہے تھے، خدا اسے اپنے نام پر جا کے استعمال کر رہا تھا، اور یہ ایگری تھا۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، میری طرف سے فتویٰ ہے کہ شخص کو مار دو، زندہ پتھروں سے مار کے مار دو۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں راضی تھا کہ اس کا یہ قتل ہوا ہے۔ تو اب جب کہ خدا نے اسے چنا تو پھر وہ یسوع کے نام کی کیا لگا؟ گواہی دینے لگا۔ ہاللیلویہ۔ اب آگے چلتے ہیں، آخری چیز، دوسری چیز کہ خزانے سے کیا مراد پر اس رسول لیتا ہے کہ ہم انسان، اب مٹی کے برتن کا سمجھ گئے، مٹی کے برتن سے کیا مراد ہے؟ ہم انسان۔ اب مٹی کے برتنوں میں کیا رکھا ہے؟ خزانہ۔ اب خزانے سے کیا مراد ہے؟ یعنی ہمارے اندر، ہم انسانوں کے اندر وہ کون سی ایسی چیزیں اس نے رکھی ہیں کہ جنہیں پا کر انسان دولت مند ہو جائے۔ یاد رکھیں، جو اس نے ہمارے اندر یہ قیمتی چیز رکھی ہے، جب ایک شخص توبہ کرتا ہے، خدا کے قریب آ جاتا ہے، خداوند اس نعمت سے اسے بھر دیتا ہے، اور پھر اس شخص کو چاہے اس کے کیسی بھی فطرت ہے، پھر اسے اپنے نام پر جلا کر استعمال کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو پالوس رسول ہم دیکھیں گے کہ خزانہ کسے کہتا ہے؟ خزانے سے مراد ہو لیتا ہے خدا کا پاک روح۔ زوردار نعرہ ہاللیلویہ۔ روح القدس۔ روح القدس کو بہت سارے نام بائبل مقدس میں دیے گئے، پاک روح کہا گیا، روح حق کہا گیا، خداوند کا روح، یسوع کا روح کہا گیا، آب حیات کہا گیا،
यानी बहुत सारे नाम दिए गए। जब एक शख्स चाहे कितना भी मामूली सा आम सा है, जब उससे खुदा ने खिदमत लेनी है तो खुदा उसको चुनता है। जब शख्स तौबा करता है, निजात पाता है, तो सबसे पहले ब्लेसिंग जो उसे मिलती है रूह कुदस के नाम में, हालेलुया। और जब उस शख्स को रूह कुदस मिल जाता है, ये एक ऐसा खजाना है कि उसकी दुनियावी और रूहानी जिंदगी एकदम से तब्दील हो जाएगी। जोरदार नारा हालेलुया। ना वो गरीब रहेगा और ना ही वो रूहानियत से दूर होगा। और फिर ऐसे शख्स को अपने और नाम और जलाल के लिए इस्तेमाल करेगा। अब हमारे सामने ये सारी मिसालें हैं कि जब तक रूह कुदस ने नहीं पाया था, ये आम से इंसान थे, मट्टी के खाली बर्तन थे। लेकिन जब इनको रूह कुदस मिला, हमारे की किताब उसके दूसरे बाब में पेंतिकोस्त के रोज, ईद पेंतिकोस्त के रोज, जब यहूदी पेंतिकोस्त यानी 50वां रोज फसल की कटाई का जो आखिरी दिन था, ईद मना रहे थे, तो उस रोज एक छोटी सी जमात थी जो तखमीन का 120 लोग, उन पर रूह कुदस जो वो नाज़िल हुआ। और जब रूह कुदस से मामूर हो गए तो फिर खुदा ने इन्हीं बेवजूदों, इन्हीं मिट्टी के खाली बर्तनों को इनमें खजाना भर दिया। कौन सा खजाना? जोर से बताएं, रूह कुदस। जोरदार नारा हालेलुया। और रूह कुदस पाकर वो आम इंसान नहीं रहे, रूह कुदस पाकर वो दलेर हो गए और जहाँ जाते खुदा यीशु के नाम की क्या करते? गवाही देते। वही जो यहूदियों के डर से कहते, वही पूरी दुनिया में, मुल्क फलस्तीन में जब इनको रूह कुदस मिला तो उस वक्त मुल्क फलस्तीन की आबादी 40 लाख थी और खिदमत गुजार 120 लोग। लेकिन इन्हीं 120 लोगों ने जब इनमें खुदा का रूह नाज़िल होता तो खुदा के रूह के वसीला से इन्होंने मुल्क फलस्तीन को हला कर रख दिया। जोरदार नारा हालेलुया। सिर्फ मुल्क फलस्तीन ही को नहीं, पूरी दुनिया में उनको हला कर रख दिया और उनमें मनादी की कि यीशु इस दुनिया का क्या है? निजात देता। और फिर मिट्टी के खाली बर्तनों में जो खुदा का रूह बस गया, तो फिर ऐसे ऐसे बोझ से होने लगे कि लोगों का इंतकाद हो गया कि ये जहाँ भी जाते हैं बड़े बड़े बोझ इनके वसीला से होते हैं। देखिए, एक तो मिसाल कलाम मुकद्दस में से खुदा के बंदे पौलुस रसूल, पतरस रसूल के बारे में, कि जब पतरस रसूल ने रूह कुदस जब इस मिट्टी के खजाने में आम से इंसान क्या था, जो बड़ा जोशीला था, लड़ाई झगड़ा करने में सबसे अव्वल होता था, उसको जब रूह कुदस उसके अंदर आया, ये कीमती खजाना उसे मिला, तो किस तरीके से फिर उसने इसी सारे जोश और जज्बे को नसीहत के लिए इस्तेमाल किया। हालेलुया। पहले ही रोज जब उसने कलाम किया तो क्या लिखा है? 3000 लोग जो थे वो भाइयों की जमात में शामिल हो गए, बपतिस्मा लिया और हर रोज उनके साथ रोटी तोड़ने में शामिल रहे। हालेलुया। और फिर खुदा का कलाम उसके वसीले से फैलता गया। यूहन्ना और पतरस जहाँ जाते बड़े बड़े बोझ से होते। जब इनकी इतनी मशहूरी हुई तो फिर लोगों का ये अकीदा हो गया कि पतरस की राह देखते थे कि पतरस किस रास्ते से गुजर रहा है, और इतना ईमान था उनका कि अपने मरीजों को, बीमारों को उसके रास्ते में लाकर रख दो। और उनका अकीदा था कि अगर इसका साया पड़ेगा तो बीमार क्या करेगा? शिफा पा जाएगा। और ऐसे ही होता है, तरह तरह लोग अपने राह में, उसके राह में लाकर, इसलिए खुदा ने क्या फरमाया था कि तुम मुझसे बड़े बड़े बोझ से करो। ये लोग उनके राह में लाकर लोगों को बिछा देते, तो क्या शैडो के साया पड़ता था, ना वो दुआ करते ना वो हुक्म देते, साया से वो क्या करते? उनके शिफा पा जाते। हालेलुया। और फिर पौलुस रसूल के बारे में हम देखते हैं कि किस तरीके से लोगों का एक ईमान था कि इसके अंदर जो खुदा का रूह काम कर रहा है, अगर इसके बदन के साथ हम पटका लगाएंगे इस तरह या रुमाल लगाएंगे और बीमार पर रखेंगे तो बीमार क्या करेगा? शिफा पाएगा। अमाल की किताब उसके 19वें बाब में, अमाल की किताब 19वें बाब में कि किस तरीके से लोग आते और पटके और रुमाल उस पर लगा के फिर अपने मरीजों पर जाप में रखते, पर उस ज्ञान या दुआ करने के लिए उस घर में। लेकिन वो जो पटका उसके जिस्म के साथ लगा वो रख देते, वो रुमाल जो लगा रख देते, बीमार शिफा पा जाते। हालेलुया। तो खुदा ने इस खजाने के वसीले, रूह कुदस के वसीला से अपने लोगों को कसरत से इस्तेमाल किया।
اور آج تک یہ دور جو ہے وہ جو کا تو ہے. ایک وقت آیا کہ کلیسیاؤں پر جمود آ گیا, اس تعلیم سے ہٹ گئے. جس راہ پر خدا یسوع مسیح چلے, یعنی انہوں نے بپتسمہ لیا, توبہ کی منادی کی, اس راہ سے ہٹ گئے. دو کلیسیاں جو شروع میں وجود آئیں, پہلے کیتھولک اور پھر پروٹسٹنٹ, دونوں نے افسوس کر بپتسمے کی تعلیم کو دبا دیا. اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, بچپن میں تم لے آؤ تو بس بپتسمہ ہو گیا. بپتسمہ تھا توبہ کا. یوحنا بپتسمہ دینے والا بیابان میں پکارتا, یسایہ نے بھی کہتا ہے بیابان میں پکارے ہو, آواز کو سنو, وہ تمہیں کیا کہہ رہا ہے. اور لوگ بار بار کہتے کہ توبہ کرو تاکہ نجات تمہارے نزدیک آ گئے, اور لوگ توبہ کرتے, لوگ بپتسمہ لیتے. پھر خدا یسوع اس طریق پر چلے, اس نے بپتسمہ لیا. حالانکہ اسے کہا تو نے کون سا گناہ کیا ہے, اگر نہیں, یہ تعلیم کس کی ہے؟ میرے آسمانی باپ کی. تو میرے باپ کا کلام میرے باپ کی تعلیم لے کر آیا, اس لیے ضروری ہے کہ ہم سب اس تعلیم کو فالو کریں. اور پھر اس نے اس تعلیم کو آگے بڑھایا اور لوگوں کو بپتسمہ دیا, اور لوگ نجات پا رہے. اور پھر آگے ایڈ کیا ہو گیا, روح القدس بھی ملنے لگا. ہلیلویا. وہ زبانیں بولنے لگے, بڑے بڑے بوجھ ہونے لگے. تو ان دونوں کلیسیوں نے اس تعلیم کو نکال دیا نہیں. پھر ایک وقت آیا کہ جب یہ پینٹیکاسٹل فرقہ اٹھا, تو انہوں نے کہا کہ یہ کہتے جی اٹ واز دیٹ ٹائم, یہ وہ شاگردوں کا ٹائم ہوتا تھا, اب نہیں ہے, کیونکہ روح القدس کو ملا اور وہ اپنے اپنی ڈیوٹی دے کر چلے گئے. اب کوئی قوم کہاں سے روح القدس آئے گا ان کے بارے میں, یہ ان کا فیض ہی ختم ہو گیا. انہوں نے کہا نہیں, جب کہ یہ وعدہ ہے یہ 2 باب میں کہ اخیر زمانہ میں وہ ہر فرد بشر پر, یعنی عام سے عام ہر فرد بشر اپنے روح کو نازل کرے گا. زوردار نعرہ ہلیلویا. تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گے, تمہارے جوان اور بوڑھے رویا دیکھیں گے. جب انہوں نے کہا کہ نہیں یہ تو ہر زمانے کے لیے ہے, تو اس تعلیم کو کیوں چھوڑ دیا؟ جب اس تعلیم کا ہم پرچار ہوا تو پھر آج ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح پوری دنیا میں مسیحیت اول نمبر پر آ گئے. زوردار نعرہ ہلیلویا. آج پوری دنیا میں 6 ارب سے زیادہ آبادی ہیں, ان میں 2 ارب کرسچن ہیں, یاد رکھیں. باقی کوئی ہندو مسلم یہ تھوڑے تھوڑے آبادی میں ہیں, لیکن سب سے زیادہ قوم ہے. اور یہ کیسے ہوا؟ جب یہ روح القدس کے ایمان رکھا دور کہ نہیں خدا آج بھی خالی برتنوں بھرے گا اور کھا رہے ہیں. اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی یہ بڑے بڑے خدا کے خادم ہوئے ہیں, کوئی عام پڑھے لکھے اتنے لوگ نہیں تھے, عام سے لوگ تھے, مٹی کے برتن. تعلیم پر عمل کے روح القدس ملا, اور آپ کتنے بڑے بڑے نام ہیں. ڈاکٹر بلی گرام ہے, ڈاکٹر کیا بہنی جنہوں نے پڑھ کے پوری دنیا میں یورپ میں منادی کی اور لوگوں کو مسیحیت کے بارے میں بتایا. پھر انڈیا کے ڈاکٹر اگر ان کی گواہیاں پڑھیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ کتنے غریب اور سمجھنے کے کلاش لوگ تھے. ڈینا کر جو میرے استاد روحانی, وہ اپنی گواہی کی طرح روتے تھے, کہتے ایک ہی ساڑی تھی میری بیوی کے پاس, میں بیکار تھا, کچھ کام نہیں تھا. دن تہوار میں بھی وہی ساڑی دھو کے جہاں سے پھٹ جاتے تھے پیچے لگا, خودکشی کرنے کے لیے جا رہا, آوازیں ٹینا کر ان کا بیٹھ, آوازیں واپس آ, خودکشی نہ کر, میں زندہ ہوں, میں تجھے سرفرازی دوں. اس کی آواز کو سنا, مناتی شروع کر دی, اور پھر اتنا امیر دن وہ شخص ہو گیا کوئی کہہ نہیں سکتا. ہلیلویا. اتنی بڑی انڈیا میں منسٹری میں 3-3 لاکھ 4-4 لاکھ کے لوگ اس کی عبادتوں میں آتے ہیں. یورپ میں جہاں کہیں دنیا بھر کی دولت اس کے بعد, اور روحانیت میں بہت آگے. ڈاکٹر ینگ ایشور اتنا بڑا اس نے سیول میں چرچ بنایا, امیر ترین آدمی, جو ٹی وی سے مر رہا تھا, کچھ بھی نہیں اس نے. جتنے بڑے بڑے خدا کے خادم بالکل عام معمولی سے, لیکن ان برتنوں کے اندر جب خدا کے روح نے کام کیا تو آج وہ کہاں سے کہاں پہنچے. آج بھی یہ صرف یاد رکھے عام آدمیوں کے لیے, ہمارے لیے, عام آدمیوں کے لیے, کہ جن کی کوئی وقت نہیں, کوئی اوقات نہیں, کوئی جانتا نہیں, کوئی علم نہیں ہے, کوئی تعلیم نہیں ہے. آج بھی اگر آپ توبہ کر لیتے ہیں, خدا کے قریب آ جاتے ہیں, روح القدس آپ کو مل گیا, تو آج آپ بھی دنیا میں اپنے لوگوں میں نمایاں ہو سکتے ہیں. ہلیلویا. اور میرے بہت سارے شاگرد جنہیں الگ بے بھی نہیں آتا, آج وہ بھی بڑے بڑے چرچز کے مالک بنے ہوئے. آج وہ بھی مال دولت ان کے پاس ہے. اگر میں گنوانا چاہوں تو آپ کہیں گے کہ ہاں یہ وہی لوگ ہیں جو 3 ڈبے بیچتے تھے, یا یہی وہ لوگ جو جھاڑو مارتے تھے, یا وہی یہ لوگ ہیں کہ جن کو کوئی گھر میں پوچھتا بھی تھا کھانے کے اتنے غریب,
اور آج وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. یہ کس طرح ہوا؟ اسی خالی مٹی کے برتن میں خدا کا پاک یہ خزانہ ہم کو مل گیا. اگر ابھی تک یہ خزانہ نہیں ملا، اور اگر ملا ہے تو اس کو استعمال نہیں کر رہے، آگے نہیں بڑھا رہے، پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے. صحیح بات ہے کہ نہیں بھائی؟ 4 پیسے لگاؤ گے تو آپ کو 4 پیسے ملیں گے. کوئی آدمی دکان پر کھڑا ہوا تھا آخر میں، تو اس نے گلا کھولا تو پیسے اس کو دیے، پیسے لیے تو اس نے گلے میں ڈال لیے. تو کہنے لگا نہیں یار میں نے سودا نہیں، میرے پیسے واپس. بھائی تیرے پیسے کو میرے پیسے نے کھینچ لیا، تیرے پاس اور میرے پاس زیادہ، واپس کیوں کرو؟ اب سودا لے کے. یعنی پیسے کو کھینچا. اب روح قدس ملا تو پھر کھینچے گا لوگوں کو. لیکن کیا ہے، اب وہ ٹھیک ہے جی، جتنی کو مجھے آگے برکت نہیں کافی نہیں، اس سے آگے بڑھے، آگے لوگوں میں جائیں، قوموں میں جائیں، گھروں میں جائیں، دعا کریں، گلی کوچوں میں جائیں، وقت ضائع نہ کرے، کیونکہ اس کی آمد بالکل کیا ہے، نزدیک ہے. جس کو خدا کا پاک روح ملا، اگر وہ ٹھنڈا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنے اس خزانے کا استعمال کرے تاکہ خدا اور بڑھتا رہے. اور جس نے توبہ نہیں کی، اس کے پاس وقت ہے کہ یہ خزانہ حاصل کر لے. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے.